बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार आमिर लियाकत हुसैन साहब ने भी वजाहत कर दी है, जवाब दे दिया है और नज़र आ रहा है कि वो काफ़ी गुस्से में भी हैं कि जिस तरह से मुसलसल बात हो रही है उनकी तीसरी शादी पर, इस पर वो बहुत ज़्यादा नाराज़ है। अब हुआ ये कि अचानक से ये खबर सामने आई कि आमिर लियाकत हुसैन साहब ने तीसरी शादी कर ली है। ख़ुद उन्होंने इस हवाले से तस्वीर भी शेयर की और इस बारे में बताया भी, कुछ तफसील भी बताई तीसरी शादी के हवाले से कि उनकी अहलिया की उम्र क्या है। 18 साल उन्होंने उम्र बताई, उनका नाम सईदा दानिया शाह बताया और उनका ताल्लुक़ लोधरा से है। इस तरह की चीज़ें फिर सामने आई। तो उसके बाद फिर हुआ ये कि शदीद तनकीद शुरू हो गई आमिर लियाकत हुसैन साहब पर और फिर हर सोशल मीडिया पर जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं जितने भी, वहाँ पर आपको टॉप ट्रेंड ये नज़र आने लग गया, आमिर लियाकत हुसैन तीसरी शादी, आमिर लियाकत हुसैन तीसरी शादी, ये सब बातें होने लग गई। फिर इसमें और भी बहुत सी बातें होने लगी। अब असल में एक चीज़ तो ये हुई कि एक तो तकरीबन यानी आप समझें कि एक ही दिन में ये चीज़ें सामने आई कि उनकी जो दूसरी अहलिया थी उन्होंने खुला ले ली और ख़ुद ऐलान किया। सईदा तूबा अनवर साहिबा ने ख़ुद इस चीज़ का ऐलान किया, ख़ुद ही सोशल मीडिया पर आकर ये बात कही कि 14 माह से लोग जानते हैं, जो उनके करीबी लोग हैं वो 14 माह से जानते हैं कि अलहदगी हो चुकी थी आमिर लियाकत हुसैन साहब से इनकी, और फिर बहुत इन्होंने कोशिश की लेकिन मामलात नहीं बेहतर हो सके, सुलझ नहीं सके। तो आखिरकार इन्होंने सईदा तूबा अनवर साहिबा ने फिर खुला ले ली है। तो अब उसके बाद ये हुआ कि साथ ही फिर आमिर लियाकत हुसैन साहब ने भी शादी की, अपनी तीसरी शादी की तस्दीक कर दी। इससे पहले दूसरी शादी का भी तब लोगों को पता चला जब इन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे। ये मेंबर कौमी असम्बली जब बने तो इलेक्शन लड़ने के लिए, तब दूसरी शादी का पता लगा। फिर जो इनकी पहली अहलिया थी उनके हवाले से बात सामने आई, उन्होंने भी इस चीज़ की तस्दीक की कि जी आमिर लियाकत हुसैन साहब ने दूसरी शादी करने के बाद मुझे तलाक दे दी है। बुशरा इकबाल साहिबा, सईदा बुशरा इकबाल साहिबा, उनसे आमिर लियाकत हुसैन साहब के 2 बच्चे हैं, बड़े ही होनहार, बड़े लायक बच्चे हैं। एक बेटा है और एक बेटी है। अच्छा, बेटी का नाम दुआ आमिर है और उस बच्ची ने, बड़ी अच्छी बच्ची है, उसने अपने अकाउंट पर सोशल मीडिया पर आकर इस बारे में लोगों से अपील की है कि जो भी उनकी ज़ाती ज़िंदगी में या इस तरह से होता है, कोई भी बात होती है, तो कम से कम उनको उस पर तनकीद का निशाना बनाया जाए या उनसे इस तरह के सवाल ना पूछे जाएँ। और अगर नहीं आपको उनका काम पसंद आ रहा, उन्होंने बताया कि मैंने ये अकाउंट आर्ट वर्क के लिए बनाया हुआ है, तो फिर आप मुझे फॉलो ही ना करें। तो ये तो उस बच्ची का जवाब आ गया। अच्छा, अब आमिर लियाकत हुसैन साहब की अगर बात करें, क्योंकि बड़ी तनकीद, उम्र का बड़ा फ़र्क है, कोई 31 साल का फ़र्क है, उसको निशाना बनाया जा रहा है, तनकीद की जा रही है कि जी देखिए कितना ज़्यादा फ़र्क है और ये तीसरी शादी इन्होंने कर ली, पहली को तलाक दी, दूसरी ने खुला ले ली, अब ये शादी कर ली। टेलीविज़न पर भी आए हैं आमिर लियाकत हुसैन साहब और टीवी के प्रोग्राम में आकर उन्होंने कहा है कि मैंने एक हलाल काम किया है, मैंने शादी की है, मैं हराम ताल्लुकात पर यकीन नहीं रखता। आज लोग छुपाते हैं या हराम किस्म के ताल्लुकात रखते हैं, मैं वो पसंद नहीं करता। मैंने एक हलाल काम किया है, रिश्ता कायम किया है, शादी की है। और उन्होंने कहा कि जी अल्लाह का हुक्म भी है, शादी करने का है और तलाक या खुला ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है, मजबूर नहीं करना चाहिए, लेकिन किसी को ज़बरदस्ती भी नहीं करनी चाहिए। तो वो कोई अच्छी चीज़ तो नहीं है लेकिन हो जाती है। तो बहरहाल वो कोई फ़ौक़ियत वाली बात नहीं है कि कोई तलाक दे या खुला ले, लेकिन शादी का तो हुक्म है। तो मैंने शादी की है तो इस पर इस तरह से तनकीद नहीं होनी चाहिए, ये उनका कहना है। लेकिन आमिर लियाकत हुसैन साहब मशहूर शख्सियत है, रमज़ान ट्रांसमिशन भी करते हैं, इसके अलावा कॉलम भी लिखते हैं, गेम शोज़ भी करते रहे हैं, यानी मुख्तलिफ़ तरह के शोज़, और इसी तरह से पॉलिटिकल शोज़ भी करते रहे हैं, प्रोग्राम्स में भी उनको इनवाइट किया जाता है। तो एक बड़ी मशहूर शख्सियत है, लेकिन कंट्रोवर्सीज ज़रूर रहती हैं उनके इर्द गिर्द मुख्तलिफ तरह से। तो अब ये एक और उनकी तीसरी शादी जब हुई है तो इसको भी कंट्रोवर्शियल बना दिया, कंट्रोवर्सी एक बन गई है इसमें। तो जो उन्होंने खुद ये जब तस्दीक की है सईदा दानिया शाह से अपनी तीसरी शादी की, तो इस हवाले से अब ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने पहले भी कुछ तस्वीर और वीडियोस शेयर की थी, यानी ये कुछ 9-10 फरवरी को उन्होंने इसकी तस्दीक की शादी की, लेकिन इससे पहले ही वो वीडियोस शेयर कर रहे थे या तस्वीर शेयर कर रहे थे और बता रहे थे कि अब सबको मालूम हो जाएगा। इस तरह से उन्होंने कैप्शन लगाया कि बस अब सबको मालूम हो जाएगा, लेकिन उस वक्त उन्होंने इस बारे में मजीद नहीं बताया क्या मालूम हो जाएगा क्या है। तो बज़ाहिर लग रहा है कि वो शादी का ही कह रहे थे कि भाई जल्दी सबको पता लग जाएगा, शादी के हवाले से भी और इस तरह। अब उन्होंने क्या कहा है सोशल मीडिया पर आकर खुद इस हवाले से, ज़ाहिर है वो तंग आ गए कि इतनी ज़्यादा इस बारे में डिस्कशन हो रही है, इस बात को उछाला जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है। तो उन्होंने ये कहा है
کہ جی میری تیسری شادی کیا ہوئی کہ گویا آسٹریلیا کے جنگلات میں آگ لگ گئی. چلو بھائی چلو، میں تو پیچھے مڑ کر دیکھتا تک نہیں. تو اچھا جلو بھائی جلو، وہ کہتے ہیں مطلب جو جس نے جلنا ہے، جس نے حسد کا شکار ہونا ہے، وہ کہتے ہیں جی جلو بھائی جلو، میں تو پیچھے مڑ کر دیکھتا تک نہیں. البتہ میاں بیوی کی ایک ساتھ تصویر سہاگ رات کی نہیں ہوتی. اور اچھا ویسے ایک بات کہوں، سب لگ جاؤ کام پر اور غیبتوں، اندازوں، افواہوں اور بدگمانیوں کے سفر پر گامزن ہو جاؤ، ہم تو چلے گھومنے. اب اس کے بعد بھی ان کی مختلف ویڈیوز، تصاویر آ رہی ہیں. اب ظاہر ہے ایک چیز ایسی ہوتی ہے ہمارے ہاں تو وہ شیئر بھی ہوگی، مشہور شخصیت ہو، اس طرح عمر میں فرق ہو، پھر تیسری شادی، تو وہ پہلے بھی کنٹروورسیز ہوں، ہر ایک سے شیئر ہو رہی ہیں. کوئی ان پر میمز بنا رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی مذاق بنا رہا ہے کہ جی انہوں نے تیسری شادی کر لی، ہماری پہلی نہیں ہو رہی، فلاں فلاں، اس طرح کی باتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. تو عامر لیاقت صاحب نے یہ بھی کہا ہے ٹی وی پروگرام میں آ کر کہ بھائی اگر یہ کیا کوئی بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ جناب وہ پہلی بیوی کے بعد دوسری نہیں کرتے، یا وہ ڈرتے ہیں، یا ختم ہی ہو جائے تو نہیں کرتے. تو یہ اگر ہم ہندوستان سے آئے ہیں ہجرت کر کے، تو یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ہندوستانیوں کی ہی جو ان کے رسم و رواج ہیں اسی میں رہ جائیں، تو ہم نے اسلام کو فالو کرنا ہے، تو میں نے شادی کی ہے اور میں نے کچھ غلط نہیں کیا. اچھا پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چیز سامنے آ رہی ہے، بہت سے لوگ اس بارے میں بھی ڈسکس کر رہے ہیں کہ جی عامر لیاقت صاحب نے شکریہ بھی ادا کیا ہے کہ جی وزیر اعظم پاکستان نے ان کو تیسری شادی پر مبارکباد دی ہے. تو یہ بھی چیز بڑی ہائی لائٹ ہو رہی ہے کہ جناب وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور اسی طرح سے ایک سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی آئی ہے کہ جی عامر لیاقت حسین صاحب کی جو ساس ہیں انہوں نے بڑی دعائیں دی ہیں، اور انہوں نے بھی تصدیق کی ہے شادی کی بھی، اور پھر ساتھ ہی انہوں نے دعائیں بھی دی ہیں کہ جی میری دعا ہے کہ یہ ہمیشہ خوش رہیں اور آباد رہیں. اور انہوں نے کہا ہے جی جو لوگ بھی ہیں ہمارے چاہنے والے، وہ بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. تو یہ اب بات یہ ہے کہ اس طرح سے لوگوں کا رد عمل آنا ایک مشہور شخصیت کے بارے میں، وہ تو پھر یہ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن یہ بات بھی دیکھی جا رہی ہے کہ پہلے ہی اس طرح کی باتیں ہو رہی تھیں، یعنی خود انہوں نے شیئر کی جب ویڈیوز کی، شاید آنے والے دنوں میں کچھ اس طرح سے ہونے والا ہے کہ سب کو معلوم ہو جائے گا. اب ان کو بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اچھا یہ پہلے سے انہوں نے کیوں کی، کیا کیا، ہر چیز کو. پھر خلا لینے کے معاملے کو، پہلی شادی کو دوبارہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، پہلی جو ان کی سابقہ اہلیہ ہیں ان کی جو پوسٹ تھی وہ دوبارہ لائی جا رہی ہے. تو سارے چیزیں جو ہے نا اب وہ سامنے آ رہی ہیں. اور اب ہوا یہ کہ جناب انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کو مشکور ہوں جنہوں نے فون کر کے شادی پر مبارکباد دی، شکریہ وزیر اعظم صاحب، یہ انہوں نے کہا. تو خود عامر لیاقت حسین صاحب نے یہ بات کہی اپنے ٹویٹر پر آ کے، اور پھر جب انہوں نے تصدیق کی شادی کی تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی یعنی عمران خان صاحب نے ان کو فون کر کے مبارکباد بھی دی ہے. اچھا اب یہ کہتے ہیں کہ ایک مختصر پیغام جو یہ لے کر آئے اپنی شادی کے حوالے سے، تو انہوں نے یہ بھی بتایا، لودھا سے تعلق ہے ان کی جو انہوں نے اب تیسری شادی کی ہے اس حوالے سے بتایا اس فیملی کا. لیکن انہوں نے جو وجہ بتائی یا شادی کے حوالے سے جو کچھ کہا اس میں ہے کہ ود اے ہیوی ہارٹ آئی وانٹ ٹو میک پیپل اویئر. اچھا یہ ان کی جو دوسری یعنی اب شادی ہوئی تھی سیدہ طوبہ انور صاحبہ، انہوں نے جو کچھ کہا وہ میرے سامنے نکل آیا، تو میں وہ آپ کو بتا رہا تھا. لیکن میں وہ ڈھونڈنا چاہ رہا تھا کہ وہ آپ کو دکھا سکوں کہ جس پر عامر لیاقت صاحب نے کہا کہ جی ایک غلط موڑ میں نے لے لیا تھا، اور ایک پھر وہ ایک اندھیری سرنگ تھی جس سے مجھے گزرنا پڑا، اور غلط موڑ کی وجہ سے، یہ بھی انہوں نے بات کہی. تو بہرحال یہ اب ڈیٹیلز ہیں کہ کس طرح سے میڈیا میں ہر طرف یہ بات ہو رہی ہے. اور پھر عامر لیاقت صاحب بھی اس کے بعد شاید مجبور ہوئے، انہوں نے پروگرام میں آ کر بھی اس بارے میں بتایا، اور پھر اس کا رد عمل بھی اظہار کیا جس میں وہ ظاہر ہے کہ غصے میں نظر آ رہے ہیں کہ کس طرح سے ان کی اس شادی کو لے کر کس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، کس طرح کی کنٹروورسیز جنریٹ کی جا رہی ہیں. تو یہ جناب ساری ڈیٹیلز تھیں، کون کیا کہہ رہا ہے، کیا باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ اصل کہانی ہے جو میں آپ کے سامنے لے گیا، کیونکہ سوشل میڈیا میں بہت سی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، بہت سی چیزیں جو اتھینٹک نہیں ہوتی وہ بھی شیئر کی جا رہی ہوتی ہیں. تو میں نے چاہا کہ جو اصل حقیقت ہے یا دونوں طرف سے جو باتیں کہی جا رہی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.